हेलो फ्रेंड्स, मैं आप सभी को वेलकम करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल पर और उम्मीद करता हूं कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, पिछली दफ़ा मैंने लाइफ लाइन के ऊपर एक वीडियो बनाई थी, तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती है और लोग इतनी ज़्यादा लंबी जो वीडियो उन्हें देखना पसंद नहीं करते और कहते हैं कि भाई वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी है तो इंसान बोर हो जाता है। तो इसीलिए मैं इसको जो लाइफ लाइन है उसका सेकंड पार्ट बना रहा हूँ। तो उम्मीद करता हूँ कि 8-9 मिनट की या 6-7 मिनट की वीडियो में मैं आपको कवर कर दूँ। तो लाइफ लाइन के मैंने बारे में बताया था, लाइफ लाइन के पैटर्न के बारे में बताया था कि लाइफ लाइन किस तरह का पैटर्न लेकर चलती है। तो ये लाइफ लाइन होती है और जो लाइफ लाइन है वो जुपिटर, और मैंने आपको बताया था ये जो आपका मार्स माउंट है। अगर आप ये जहाँ से आपका अंगूठा यहाँ से इस जगह से आपके हाथ में आप देख सकते हैं कि यहाँ से अगर हम एक सीधी लाइन ड्रॉ करें तो ये जो ऊपर वाला एरिया बनता है ये मार्स है और ये जो नीचे वाला बनता है ये शुक्र यानी वीनस का माउंट बनता है। तो इस तरह आप अपने मार्स और वीनस का पता लगा सकते हैं। तो और जो लाइफ लाइन है वो शुरू होती है जुपिटर और मार्स के दरमियान में से और वीनस और मार्स को कवर करती हुई आपके हाथ के जो है नीचे तक आती है, जहाँ से आपकी ब्रेसलेट लाइन, ये जो मैं ड्रॉ कर रहा हूँ ये आपकी ब्रेसलेट लाइन है, इन्हें टच करती है। और अक्सर की लाइन जो है इन्हें टच नहीं करती। तो मैंने आपको बताया था कि कईयों की जो लाइफ लाइन है वो यहाँ जुपिटर माउंट से भी उनकी लाइफ लाइन शुरू होती है। तो उनके मैंने जुपिटर माउंट के जो लाइफ जुपिटर माउंट से शुरू होती है इसके बारे में भी मैंने आप लोगों को बता दिया था पिछली वीडियो में। तो अब मैं आपको इसी के हवाले से कुछ और इन्फॉर्मेशन दूंगा कि अक्सर लोगों की जो लाइफ लाइन होती है वो एक लाइफ लाइन के साथ एक और ऐसे एक अलग सी फुल लाइन ऐसे चलती हुई नीचे तक आती है। तो उसका क्या इंडिकेशन करती है इंसान को कि आप सपोज कर लें कि जो उसकी फर्स्ट लाइन है, जो सही वाली लाइफ लाइन है, अगर उसके ऊपर कोई उसका कोई ऐसे आइलैंड बन रहा है और उसके अंदर एक जो लाइन उसकी है जो स्पॉटेड लाइन इसे हम कहते हैं, तो ये स्पॉटेड लाइन अगर है तो ये उसको उस जो लाइफ है जिसमें वो आइलैंड बन रहा है और उसको थोड़ी मुश्किल पेश आ रही है, तो वो जो स्पॉटेड लाइन है वो उसमें उसको हेल्प करेगी और जो भी मुश्किल होगी उससे निकालेगी और बचाएगी। अब क्या होता है कि कईयों के जो ये स्पॉटेड लाइन है ये ऐसे लाइफ लाइन में से निकल के बस इतनी सी आती है, कईयों की ऐसे अलग से निकल के ऐसे हाफ तक आ रही होती है। तो ये अलग अलग पैटर्न है और लाइफ लाइन भी इसी तरह होती है, लाइफ लाइन के भी अलग अलग पैटर्न है और हर पैटर्न का अलग मतलब है। जैसे कि अब कईयों की जो लाइफ लाइन है वो बस यहाँ तक आकर ख़त्म हो जाती है। तो इसका लाइफ लाइन का क्या है, इसका मतलब है कि एक तो ये है कि ये जितनी ज़्यादा लंबी होगी उतना ज़्यादा वीनस का एरिया कवर करेगी और उतना ज़्यादा आपको बेनिफिट देगी, इसके उतने ज़्यादा असरात आपकी ज़िंदगी पर जो है होंगे। और क्या होता है कि कई लोग बस लाइफ लाइन को देखते हैं और कितनी बढ़िया कितनी कम है और ज़िंदगी पर की प्रेडिक्शन कर देते हैं भाई इतनी प्रेडिक्शन होगी। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि भाई हम मुसलमान हैं और ज़िंदगी, मौत, इज़्ज़त, दौलत, शोहरत, माल ये सब अल्लाह ताला की देन है और अल्लाह ताला जब चाहे इन सब चीज़ों को एक इंसान से ले भी सकता है और उसे एक सेकंड में दे भी सकता है। तो ये सब चीज़ें जो हैं ये एक हम इसे इल्म की निगाह से देखेंगे कि ये क्या है। और बाकी मैं आपको बता दूं कि हम पूरे हाथ का एनालिसिस करने के बाद ही ये किसी को बता सकते हैं कि भाई उसकी ज़िंदगी कितनी होगी। अब उसके लिए सबसे पहले हम ब्रेसलेट्स देखते हैं कि इंसान की ब्रेसलेट कितनी हैं, किस तरह की हैं, ऊपर को हैं, नीचे को हैं, गहरी हैं, हल्की हैं, किस तरह की हैं। तो इसके ऊपर भी मैं एक अलग वीडियो बनाऊँगा और आप लोगों को बताऊँगा। तो खैर अभी मैं लाइफ लाइन के बारे में बता रहा हूँ। तो मैं लाइफ लाइन के बारे में आपको बताऊँ कि अब किसी की लाइफ लाइन ऐसे बिल्कुल यहाँ तक आकर रुक जाती है। तो ये जो लाइफ लाइन है ये पूरी ऐसे गोल मुड़ नहीं रही, यानी कि वीनस का नीचे वाला जो एरिया कवर नहीं कर रही, बस आपकी ब्रेसलेट लाइन के साथ कह लो कि टच हो रही है या उससे ऊपर तक है। तो ये भी एक लाइफ लाइन है। ये जितनी ज़्यादा आपकी वीनस की जो लाइन है ये अगर ऐसे अंदर की तरफ मुड़ती है तो आप उतना ही ज़्यादा अपनी फैमिली की तरफ जो है अटैचमेंट आपकी रहेगी, उतना ज़्यादा आप फैमिली के साथ, बीवी बच्चों के साथ, घर वालों के साथ अटैच रहेंगे। और क्या होता है कि अक्सर जो लाइफ लाइन है वो कुछ ऐसे का पैटर्न लेके ऐसे फुली ऐसे बाहर की तरफ होती है। तो ऐसे लोगों का क्या जो है उनकी ज़िंदगी पर असर होता है। ऐसी जो लाइफ लाइन होती है, एक तो ये होता है कि वो बंदे उनका जो भी काम होता है, कारोबार होता है, जॉब या जो जिस भी काम से वो पैसे कमा रहे हैं या और कोई वजह, तो वो ज़्यादातर अपनी फैमिली से दूर रहते हैं, अपनी फैमिली के बहुत ज़्यादा नज़दीक नहीं रहते। ऐसे लोगों के बाहर जाने के भी बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं और ये लोग ज़्यादातर फैमिली से दूर ही रहते हैं, फैमिली के बहुत ज़्यादा करीब नहीं आते। और जो है फैमिली से दूर ही इनके ज़्यादातर काम होते हैं और ये बाहर ही रहते हैं, फैमिली के ज़्यादा करीब नहीं हो पाते। अब
کیا ہوتا ہے کہ اکثر لوگ جو پامسٹری کا جو جانتے ہیں تھوڑا علم، وہ ان کا کہنا ہے کہ لائف لائن ہے، یہ لائف لائن ہے. اب اگر یہ لائف لائن کچھ ایسے 2 لائنوں میں چلے گی، یا یہاں سے کچھ ایسے غلط ڈرا ہو گیا، کچھ ایسے 2 لائنوں میں چلے گی، یا تو یہ انسان کی جو آخری جو زندگی کے جو ٹائم ہے، اس کے چند سال وہ بہت زیادہ مشکل میں گزارے گا، یہ ہے وہ ہے. تو ہر پامسٹ جو ہے الگ الگ نگاہ سے، الگ الگ پیٹرن سے اس کی پریڈکشن کرتا ہے. تو میری نظر میں یہ ہے کہ جس کی بھی جو لائن ہے، تو وہ اگر آپ کی اس کے کیتو کو کور کرتی ہوئی آپ کے جو مون ماؤنٹ کی طرف اشارہ کرتی ہے، اور یہ کئیوں کی یہاں اوپر سے بھی ہوتی ہے، کچھ ایسے بھی ہوتی ہے. تو اگر کوئی آپ کی جو ایک اس کا پارٹ جو ہے لائف لائن کا، وہ ایسے آخر سے 2 شاخہ ہو کے ایسے مون کی طرف جو اس کا نشان ہے مون کی طرف اشارہ کر رہا ہے، تو وہ انسان باہر سیٹلمنٹ ہونے کے چانسز ہوتے ہیں. وہ کسی بھی جو ہے فورن کنٹری میں جا کر سیٹل ہو سکتا ہے، وہاں پہ جاب بزنس کچھ کر سکتا ہے، اور وہاں پر ہی وہ جو ہے سیٹل ہو سکتا ہے. اس کی یہ جو ہے اس کا انڈیکیٹ ہوتا ہے. اور جو وری جو نشان ہے لائف لائن میں، وہ آپ کے ہاتھ میں اکثر لوگوں کے ہاتھ میں ایسے گہری 2-3 لائنیں ہوں گی، اور کئیوں کے تو ایسے بہت سی ایسے لائنز ہوں گی ایسے. تو اس کے بارے میں بھی میں آپ کو آگے بتاؤں گا. اور کئی دفعہ یہی جو لائن ہے یہ ایسے آگے سے آگے آ کر کاٹ دیتی ہیں. تو یہ جو لائن کاٹ دیتی ہیں، یہ تھوڑی سی مشکل انسان کی ایج میں پیدا کرتی ہیں، اور یہ زندگی کے آخر میں بھی ہو سکتی ہیں، اور یہ زندگی کے درمیان میں بھی ہو سکتی ہیں، شروع میں بھی ہو سکتی ہیں، یہ پورے ہاتھ میں ہو سکتی ہیں. تو یہ انسان کی زندگی میں تھوڑی پرابلم پیدا کرتی ہیں. لیکن یہ پرابلم جو پیدا کرتی ہیں آپ لوگوں کے بہت سے ہاتھوں میں، میرے ہاتھ میں بھی ہیں. میں آپ کو اپنے ہاتھ بھی ایک دن ویڈیو اپنے ہاتھ پر بناؤں گا، خود کے ہاتھ پر، اور میں آپ کو بتاؤں گا کہ ان لوگوں جو بھی آپ کے ہاتھ میں جن لوگوں کے ہاتھ میں یہ لائنیں ہیں، تو وہ پریشان نہیں ہوں ان لائنوں سے. انسان اگر کوئی مشکل وقت دیکھتا ہے، تو مشکل وقت کے بعد ہی، وہ کچھ کھونے کے بعد ہی اسے کچھ اچھا ملتا ہے. وہ محنت کرتا ہے، محنت کرنے کے بعد ہی اسے اس کا پھل ملتا ہے. تو مشکل وقت جب گزر جاتا ہے، تو اس کے بعد انسان کو خوشی ملتی ہے. اور یہ اصول ہے، زندگی کا قانون ہے کہ ہر خوشی کے بعد ایک غمی ہوتی ہے، اور پھر غمی کے بعد ایک خوشی ہوتی ہے. تو سدا ایسے نہیں ہوتا کہ بادشاہ ہے تو وہ ہمیشہ خوش ہی رہے گا. جتنی بادشاہ کو مشکلات ہوتی ہیں، شاید کم ہی کسی کو ہوں. تو ان کے بارے میں بھی میں آپ کو بتا دوں کہ آپ ان چیزوں سے پریشان نہیں ہوں گے، اور نہ ہی آپ کا ہونا بنتا ہے. تو مشکلات ہر ایک کی زندگی میں ہوتی ہیں، ہر ایک کی لائف میں ہوتی ہیں. تو یہ ایک عام سی بات ہے، خاص کر آج کی زندگی میں. اور ایک اور سائن، اگر کسی کی لائف لائن پر کوئی ایسا جو نشان ہے، اس کا آئی لینڈ کا جو سٹرکچر ہے وہ بن رہا ہے، یہ یہاں پہ بھی ہو سکتا ہے. زیادہ تر کہ شروع میں ہوتا ہے ایسے یہاں پر، اور یہ زندگی کے آخر میں بھی کئیوں کے دیکھنے کو ملا ہے. تو اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ یہ زیادہ تر انسان کی جو اس کی جو صحت ہے اس کی طرف تھوڑا غلط اثر ڈالتا ہے. انسان کی جو زندگی ہے، جس بھی ایج میں یہ شو ہو رہا ہے، یہ آخری ایج میں جو شو ہو رہا ہے 75 پلس کی ایج میں شو ہو رہا ہے یہاں پر اس ہینڈ میں. تو یہ کیا جو ہے اس کے انڈیکیٹ ہیں کہ اس ایج میں انسان کو کوئی بھی اس کے گھر کی طرف سے کوئی تھوڑی پرابلم ہو سکتی ہے، یا اس کو اپنی جو ہیلتھ ریلیٹڈ زیادہ تر اس کا انڈیکیٹ ہوتا ہے کہ ہیلتھ ریلیٹڈ اس کو تھوڑی پرابلم رہ سکتی ہے. تو ان سائنس کے حوالے سے میں آپ کو ایک الگ ویڈیو بنا کر بتاؤں گا کہ ان سے کس طرح بچنا ہے، ان کے جو اثرات ہیں وہ کتنی دیر تک رہتے ہیں، کیسے رہتے ہیں. اور ان سائنس سے پہلی بات یہ ہے کہ آپ لوگوں نے پریشان نہیں ہونا. ہر چیز جو ہے اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. اگر کوئی ہندو ہے تو بھگوان کے ہاتھ میں ہے، اگر کوئی عیسائی ہے تو ان کا جو بھی اپنا ریلیٹڈ ہے ان کے، تو وہ ہر ایک چیز جو ہے اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں، اوپر والے کے ہاتھ میں ہے. تو آپ لوگ بالکل پریشان نہ ہوں. تو اس کے حوالے سے بھی میں آپ لوگوں کو ویڈیو میں بتاؤں گا. اور خیر ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو رہی ہے، مجھے امید ہے کہ میں جتنی زیادہ آپ لوگوں کو اس کے بارے میں انفارمیشن دے سکا میں نے دی ہے. اور اس کے اوپر میں آف شوٹس کے بارے میں بھی آپ لوگوں کو ویڈیو بنا کر بتاؤں گا، چھوٹی سی ویڈیو آف شوٹس کے حوالے سے بھی بناؤں گا اگلی ویڈیو. اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی. تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو لائک کریں اور شیئر کریں. اور اب میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.